जैमसी की सलाम शालूम इवेंजेलिकल फ्रेंड्स ऑफ क्राइस्ट टीम की जानिब से मुबारक मिनिस्ट्री के प्रोग्राम अल्फ से ये तक के साथ पास्टर इमैनुअल आफ्ताब हाजिर खिदमत है। आज का हमारा मजमून ज़बान है, जिसका तल्लुक होसिया की किताब और उसका चौथा बाब पहली आयत से दूसरी आयत तक, पहली और दूसरी आयत हमारा मजमून है। तो देखिए कि यहां पर लिखा है, ऐ बनी इसराइल खुदावंद का कलाम सुनो, क्योंकि इस मुल्क के रहने वालों से खुदा का झगड़ा है, क्योंकि ये मुल्क रास्ती, शफकत और खुदा शनासी से खाली है। बदजुबानी, अहद शिकनी और खून रेजी और चोरी और हरामकारी के सिवा और कुछ नहीं होता। वो जुल्म करते हैं और खून पर खून होता है। वो जुल्म करते हैं और खून पर खून होता है। खुदा इस बात के बारे में अपने बंदा होसिया नबी से हम कलाम होता है। ये 800 कबल अज़ मसीह ये किताब लिखी गई। ये अंबिया असगर में इसका शुमार होता है और इसका मजमून शिकायत है। और खुदा का बंदा होसिया नबी बनी इसराइल से मुखातब होके ये कहता है कि तुम खुदा का कलाम नहीं सुनते और तुम अपने ख्यालों में मगन रहते हो और बगैर सोचे समझे अपनी मनमानी से जिंदगी गुजार रहे हो। इसलिए खुदा जो है उसका तुमसे झगड़ा है, और वो तुमसे झगड़ा करता है क्योंकि तुम बदजुबानी करते हो। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खबरदार कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले। और फिर है अहद शिकनी, जो दो जुबाना है, जो शख्स दो जुबान इस्तेमाल करता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है, सादक अपनी जुबान से नहीं बदलता भले वो घाटा खाए। वो अपनी जुबान से मुकर नहीं जाता, वो अपनी जुबान पर खड़ा रहता है। तो कलाम मुकद्दस में ज़बूर की किताब में लिखा है, ज़बूर 32 उसकी 8वीं आयत, कि मैं तुझे तालीम दूंगा तुझे किस तरह से चलना है। इसलिए खुदा अपने बंदा होसिया को कहता है कि मेरा इन लोगों से झगड़ा है क्योंकि ये अहद शिकन है। और खुदा का कलाम ये कहता है कि अपनी जुबान से ना बदले। सादक अपनी जुबान से नहीं बदलता भले वो घाटा खाए। और ज़बूर 49 उसकी 10वीं आयत में लिखा है कि बेवकूफ हैवानी खसलत है जो जल्दी से बोलता है। मिसाल की किताब में लिखा है कि खुदा के हजूर में तू कुछ कह देता है और बाद में सोचता है, तो इससे बेहतर है कि तू कुछ मन्नत भी ना माने, कुछ ना कहे, क्योंकि बेवकूफी है। ये बेवकूफी का अमल है। और बेवकूफ जो है वो हैवानी खसलत है। और मिसाल की किताब उसका पहला बाब उसकी 9वीं आयत में लिखा है कि अहमक हिकमत और तरबियत की हकारत करता है। वो नहीं समझ, वो कहते हो कोई बात नहीं, किसी के साथ बस उसको बातों में खिलाओ, उसको सिर्फ बातों से खुश करो। जबकि खुदा का कलाम कहता है कि अहद शिकनी, जो जुबान किसी को दी जाती है उसको बदल देना, खुदा इसको पसंद नहीं करता। क्योंकि मरकस की अंजील में लिखा है उसका 7वां बाब उसकी 21वीं आयत में, क्योंकि अंदर से बुरे ख्याल निकलते हैं जो आदमी को नापाक करते हैं। ये ख्यालात का जो ताल्लुक है वो अंदर से है। और अहद शिकनी करना और अहद बदल देना या अहद की ताकत को ना समझना, ये खुदा की अहनत है। बाइबल मुकद्दस जो है ये 2 अहद हैं, पुराना अहदनामा और नया अहदनामा। पुराना अहदनामा जो है वो भी जो खुदा कहता था और उसके लोगों को बताते थे, उस अहद को कलम बंद किया गया। और आज का जो अहद है, जो हमारा माशरती अहद है, जो हमारा कलीसियाई अहद है, जिसका ताल्लुक हम आपस में एक कलीसियाई कल्चर में रखते हैं, तो इसमें हम किस तरह से अपना ख्याल और अपनी जुबान और अपनी सोच इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि मत्ती की अंजील 7वां बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, ऐबजोई ना करो कि तुम्हारी भी ऐबजोई ना की जाए। हम अपनी जुबान को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं? क्या खुदा के साथ अहद करने से
یا عیبجوئی کرنے سے یا حیوان خصلت ہو جاتے ہیں اسی زبان سے یا پرواہ نہیں کرتے کسی بات کی. کیونکہ امثال کی کتاب 8ویں باب کی 6ویں آیت سے شروع کر کے 8ویں آیت تک پڑھے تو لکھا ہے سنو کیونکہ میں لطیف باتیں کہوں گی. یہ خدا کی روح کی بات ہے, حکمت کی بات ہے. سنو کہ میں لطیف باتیں کہوں گی. جو سنے گا وہ عمل کرے گا, اور جو عمل کرے گا اس کی زبان میں, اس کے خیالات میں ایک تسلسل آ جائے گا. وہ اپنے ہر لفظ کو, اپنے ہر لفظ کی اہمیت کو وہ سمجھے گا. عہد شکنی ایک بہت بڑا گناہ ہے, اور عہد شکنی ہماری زبان اس میں انوالو ہے, ہماری زبان کا اس میں عمل ہے, ہماری ساری شخصیت کا عمل دخل ہے. اس لیے اس زبان کو استعمال کرنے کے لیے میرے عزیزوں اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے, کیونکہ وائس کی کتاب اس کا 8واں باب اور اس کی 5ویں اور 6ویں آیت میں لکھا ہے جو کوئی حکم مانتا ہے برائی کو نہ دیکھے گا. حکم کا تعلق زبان سے ہے, اور اگر حکم دینے والا آئے دن اپنی زبان بدلتا ہے یا حکم کو بنانے والا آئے دن اپنی زبان کو بدلتا ہے تو اس کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے, وہ ویلیو لیس انسان ہو جاتا ہے, اس کی ویلیو ختم ہے. کیونکہ امثال 15واں باب اس کی 2 آیت میں لکھا ہے دناؤں کی زبان علم کا درست بیان کرتی ہے. دناؤں کی زبان, زبان کے استعمال سے انسان کی دنائی, انسان کی ویلیو کا پتہ ہوتا ہے. جو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے وہ بات ہوئی, وہ کوئی حدیث تو نہیں ہو گئی, وہ کوئی بائبل تو نہیں بن گئی. تو اگر بائبل نہیں بن گئی تو پھر آپ کا ایمان کس پہ ہے؟ ہماری زبان واقعی ہی اگر ہم بائبل کے ماننے والے ہیں تو ہماری زبان کا استعمال بائبل کے تعلق سے ہونا چاہیے. اگر حدیث کو ماننے والے ہیں تو پھر حدیث کو, جس طرح حدیث کو کہا جاتا ہے کہ وہ اس میں چینجنگ نہیں ہو سکتی, تو جو حدیث کو ماننے والے ہیں وہ حدیث کی زبان استعمال کریں, اور جو بائبل کو ماننے والے ہیں یا تو کہیں کہ ہم مسیحی ہیں تو پھر اس بات پر کھڑے رہیں, اور یا سمجھیں کہ کوئی بات نہیں میں مسیحی نہیں ہوں اس لیے میں زبان کو جیسے مرضی استعمال کروں, کیونکہ دناؤں کی زبان علم کا درست بیان کرتی ہے. اور امثال کی کتاب اس کا 12واں باب اس کی 26ویں آیت میں لکھا ہے صادق اپنے ہمسایہ کی رہنمائی کرتا ہے. صادق کا مطلب ہے سچا, اور سچا وہ ہوتا ہے, سچائی کسی کی جاننے کے لیے صرف زبان ہی ایک طریقہ کار ہے. جیسے کسی کھانے کا مزہ لینے کے لیے زبان استعمال کی جاتی ہے, اسی طرح کسی کی صداقت, کسی کی سچائی, کسی کی ایمانداری, کسی کی شخصی زندگی کا عمل اس کی زبان سے جانا جاتا ہے کہ وہ کس حد تک اپنی زبان کو استعمال کرتا ہے. امثال کی کتاب 19واں باب اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے جھوٹا گواہ بے سزا نہ چھوٹے گا. جھوٹا گواہ خدا کی طرف سے بھی ہوسیہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا کا جھگڑا ہے ان لوگوں سے جو اپنی زبان کا صحیح طور پہ استعمال نہیں کرتے. اس لیے میرے عزیزوں اس بات کو سامنے رکھیں اور سوچیں کہ ہم کس بات کی اہمیت کو اپنے سامنے رکھتے ہیں, کیا خدا کے کلام کو یا حیوان خصلت لوگوں کو, یا ہم خدا کے لوگ ہیں یا حیوان خصلت ہیں. اگر ایسا نہیں ہے تو خدا کا شکر ہے, اور اگر خدا کے لوگ ہیں تو ضرور اپنی زبان کو ٹھیک طور پہ استعمال کریں. گاڈ بلیس یو.